उन्होंने मौलाना शबीर अहमद उस्मानी साहब की खिदमात को नज़रअंदाज नहीं किया। उन्होंने जब पाकिस्तान की तहरीक का जिक्र किया जाता है तो उलमा का किरदार निकाल देते हैं। जब ये बात कह देना काफ़ी नहीं कि हमारे हुक्मरान करप्ट है, हमें भी अपने ज़मीर के अंदर देखना चाहिए। आप तो हम फ़लस्तीन के मुसलमानों के साथ जो हो रहा है उसे देखें, हम कश्मीर के मुसलमानों के साथ जो हो रहा है उसे देखें। हम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं उर्वा इस्लामिक इन्फो यूट्यूब चैनल और मैं हूं उर्वा अख्तर शहीद। सबसे पहले आप सब दोस्तों को मेरी तरफ़ से जश्न आज़ादी की बहुत बहुत मुबारक हो। आज 14 अगस्त 2024 है और आज पाकिस्तान को बने हुए पूरे 77 साल गुज़र चुके हैं। अल्लाह पाक का फ़ज़ल और करम है कि अल्लाह पाक ने हमें ये मुल्क अता फ़रमाया। हम आज क़याम पाकिस्तान के मौजू के ऊपर गुफ्तगू करेंगे कि पाकिस्तान कैसे बना, कब बना और किन हालात में बना और किन लोगों ने पाकिस्तान के झंडे को लहराया। इन सब मौजू के ऊपर आज हम गुफ्तगू करेंगे। क़याम पाकिस्तान से पहले मुसलमान और हिंदू एक मुल्क के अंदर इकट्ठे रहते थे जिसे बरे सग़ीर कहा जाता था, और ये कौमें आपस में इकट्ठी रहती थी, लेकिन इन कौमों का इकट्ठा रहना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन था। वो इस लिहाज से क्योंकि इन दोनों कौमों के मज़हब अलग अलग थे और इन दोनों कौमों के अकायद अलग अलग थे, इनकी इबादत अलग अलग थी, इनकी रसूमात अलग अलग थीं, इनके रहन सहन अलग अलग थे, इनकी इबादत गाहें अलग अलग थी। इसलिए ये दो कौमें आपस के में ज़्यादा अरसे रह नहीं सकती थी। अगर ये कौमें आपस में रहती तो इनके अंदर फ़साद बर्पा हो जाता, इनके अंदर बहुत से मसाइल पैदा हो जाते। इसलिए मुसलमानों ने ये ज़रूरत महसूस की कि हमारी अलग रियासत होनी चाहिए, हमारा अलग मुल्क होना चाहिए। तो इसके लिए मुसलमानों ने बहुत सी तहरीकें चलाईं और बहुत खून बहाया। और अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने जो ख्वाब देखा और उन्होंने अपने ख्वाब की तकमील के लिए लोगों से बातें की, लोगों से मशवरे किए और बिल आखिर मुसलमानों ने कायद आज़म को अपना सफ़ीर मुकर्रर किया और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के हाथ में ये भाग दौड़ आई और उन्होंने इस मुल्क को बनाने के लिए अहम किरदार अदा किया। लेकिन इस मुल्क को बनाने के लिए वो अकेले नहीं थे, उनके साथ और भी लोग शामिल थे, उनके साथ उलमा भी शामिल थे, उनके साथ आम लोग भी शामिल थे। हम जब पाकिस्तान की तहरीक का ज़िक्र किया जाता है तो उलमा का किरदार निकाल देते हैं। जहाँ पे बाकी लोगों ने बहुत सारी कुर्बानियाँ दी, वहाँ पर उलमा ने भी बहुत सारी कुर्बानियाँ दी, उलमा ने भी अपना खून बहाया। इसकी सबसे बड़ी मिसाल ये है कि जब पाकिस्तान बना 14 अगस्त 1947 को, जब ये मुल्क मार्ज़ वजूद के अंदर आया और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना इसके पहले गवर्नर जनरल बने, और उस वक़्त जब झंडा लहराया गया तो वो उलमा ने लहराया, मशरक़ी पाकिस्तान में भी और मगरबी पाकिस्तान में भी। झंडे को लहराने वाले उलमा थे। पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान का झंडा जिसने सबसे पहले लहराया वो थे मौलाना शबीर अहमद उस्मानी साहब। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने उनको कहा कि वो पाकिस्तान का झंडा लहराएं, और ऐसे मौके के ऊपर अगर वो चाहते तो वो ख़ुद भी झंडा लहरा सकते थे, लेकिन उन्होंने मौलाना शबीर अहमद उस्मानी साहब की खिदमात को नज़रअंदाज नहीं किया। उन्होंने उनकी खिदमात को सहराते हुए उनको झंडा लहराने का मौका मिला। इससे ये बात वाज़ेह होती है कि जहाँ पे आम लोगों ने पाकिस्तान बनाने के अंदर कुर्बानियाँ दी, वहाँ पर उलमा ने भी पाकिस्तान बनाने के अंदर अपना बहुत सारा किरदार अदा किया। जब ये मुल्क वजूद में आ गया, एक वाहिद मुल्क है जो कलमे की बुनियाद पर वजूद में आया। इस मुल्क की बुनियाद ला इलाहा इल्लल्लाह है और कलमे की बुनियाद के ऊपर इस मुल्क को हासिल किया गया। इस मुल्क को बनाने का मकसद क्या था? मकसद ये था कि मुसलमान जो हिंदुओं के साथ रह रहे हैं, जो जुल्म व सितम के अंदर ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उनका एक अलग मुल्क हो, मुसलमानों की एक अलग रियासत हो, जहाँ पर उनको हर किस्म की मजहबी आज़ादी हासिल हो, जहाँ पर वो अपनी इबादत अदा कर सकें, जहाँ पर वो अपनी इबादत गाहें बना सकें,
جہاں پہ وہ اسلامی ریاست قائم کر سکیں، جہاں پہ وہ اسلامی نظام قائم کر سکیں۔ تو اس مقصد کے لیے اس ملک کو بنایا گیا، اور جب یہ ملک بن گیا، اس ملک کا نام چودھری رحمت علی نے تجویز کیا، اور اس ملک کا جو ملی نغمہ ہے وہ حفیظ جلندری نے گنگنایا، اور اس پرائے میں یہ ملک قائم ہو گیا۔ لیکن جب یہ ملک ہمیں مل گیا ہے، ہمیں سوچنا چاہیے کہ آزادی کتنی بڑی نعمت ہے۔ ہمیں اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ آزادی کتنی بڑی نعمت ہے۔ اگر ہم اس بات کا تھوڑا سا اندازہ کرنا چاہیں تو ہم فلسطین کے مسلمانوں کے ساتھ جو ہو رہا ہے اسے دیکھیں، ہم کشمیر کے مسلمانوں کے ساتھ جو ہو رہا ہے اسے دیکھیں، ہم برما، روہنگیا، میانمار کے مسلمانوں کے ساتھ جو ہو رہا ہے ہم اس کو دیکھیں۔ ہم وہاں دیکھیں کہ ان لوگوں کی مال، جان، جائیداد محفوظ نہیں ہے۔ الحمدللہ ہمارا مال، ہماری جان، ہماری جائیداد سب اللہ کے فضل و کرم سے محفوظ ہے۔ وہ اس لیے کیونکہ ہم ایک آزاد ملک کے اندر رہ رہے ہیں، ہمارا ایک آزاد ملک ہے۔ ہمیں اس ملک کی قدر کرنی چاہیے اور اس کو کامیابی کی بلندیوں تک لے کر جانا چاہیے۔ اب یہ ہم پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم اس کو کامیابی کی بلندیوں کے اوپر لے کر جانا چاہتے ہیں یا اس کو تنزلی کا شکار کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ جب اب ہم کو یہ ملک مل گیا ہے، اب اس کی باغ دوڑ ہمارے ذمہ ہے۔ اب ہم نے اس ملک کو سنوارنا ہے، ہم نے اس ملک کو بنانا ہے۔ اب ہم نے اس ملک کو بلندیوں کی سطح کے اوپر لے کر جانا ہے، نہ کہ پستی کے اوپر لے کے جانا ہے۔ بلندیوں پر کس طرح لے کے جائیں گے؟ ہم ایسے طریقوں کو اپنائیں گے جو اس ملک کو بلندیوں کی سطح پہ لے کے جایا جائے۔ ہم اس ملک کو ایسے طریقوں سے بچائیں گے جو اس ملک کی تباہی کا سبب بنے۔ دیکھیں، ہمارے ملک کے اندر کرپشن بہت زیادہ ہے، ہمارے ملک کے اندر بے ایمانی بہت زیادہ ہے، ہمارے ملک کے اندر رشوت بہت زیادہ ہے۔ صرف یہ بات کہہ دینا کافی نہیں کہ ہمارے حکمران کرپٹ ہے، ہمیں بھی اپنے ضمیر کے اندر دیکھنا چاہیے۔ آج ہر مسلمان یہ دیکھے، ہر پاکستانی یہ دیکھے اپنے گریبان کے اندر جھانک کر کہ کیا ہم اپنی ذمہ داری 100% ادا کر رہے ہیں۔ ہم صرف یہ کہہ کر بات کو ٹال دیتے ہیں کہ حکمران کرپٹ ہے۔ نہیں، کرپشن کرنے والے ہم خود ہیں، رشوت دینے والے ہم خود ہیں، بے ایمانی کرنے والے ہم خود ہیں۔ اگر آپ اپنے ضمیر کے اندر جھانک کر دیکھیں کہ آپ کے اندر یہ تینوں چیزیں نہیں ہیں، پھر آپ حکمرانوں کو دوش دے سکتے ہیں۔ اگر آپ کے اندر یہ تینوں چیزیں موجود ہیں، پھر آپ اپنے آپ کو پہلے درست کیجئے۔ جب آپ درست ہوں گے پھر ہمارے حکمران بھی درست ہو جائیں گے۔ جب آپ درست ہوں گے تو یہ ملک بھی درست ہو جائے گا۔ جب آپ درست ہوں گے تو یہ ملک ترقیوں کی سطح کے اوپر جائے گا۔ جب آپ درست ہوں گے تو ہم کامیابیوں کی بلندیوں کے اوپر چلے جائیں گے۔ اس کے لیے ہمیں اپنی ذمہ داری کو ادا کرنا ہے، ہمیں 100% پاکستانی ہونے کا ثبوت دینا ہے، ہم نے اپنے ملک کے خلاف ہونے والے پراپوگنڈا کو ختم کرنا ہے، ہمیں اس ملک کی خدمت کرنی ہے، اس ملک کو بہتر بنانا ہے۔ اس کے لیے ہمیں اپنے آپ کو سب سے پہلے بدلنا ہوگا، پھر ہم اس ملک کی خدمت کر سکتے ہیں۔ تو ہم آج یہ عہد کریں کہ ہم اپنے ملک کو سنواریں گے، ہم اپنے ملک کو بنائیں گے، اور ہم اپنے ملک کی ترقی کے اندر اپنا اہم کردار ادا کریں گے۔ اگر ہر پاکستانی بحیثیت اس ملک کا شہری ہوتے ہوئے اپنی 100% ذمہ داری ادا کرے گا تو اس ملک کو بلندیوں کے اوپر جانے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ آج 14 اگست کے موقع کے اوپر یہی پیغام ہے کہ ہمیں ایک قوم ہو کر رہنا ہے، ہمیں ایک جٹ ہو کر رہنا ہے، ہم نے اس ملک کی خدمت کرنی ہے اور اس ملک کو بلندیوں تک لے کر جانا ہے۔ آخر میں ہم اس ملک کو سلوٹ پیش کریں گے اور سب پاکستانیوں کو ایک دفعہ پھر سے جشن آزادی بہت بہت مبارک ہو۔ والسلام، اللہ حافظ۔